नाज़रीन, आज की वीडियो में हम पाकिस्तान की पॉलिटिकल इकोनॉमी के 6 बुनियादी एस्पेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, जो बुनियादी अहमियत के हामिल हैं पाकिस्तान की इकोनॉमिक प्रोग्रेस के अंदर। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख पे अगर नज़र दुराई जाए तो 1947 से लेकर अब तक हमने कई इकोनॉमिक मॉडल्स को अपनाया है। कभी हमने अयूब दौर के अंदर मगरब की तर्ज का एक सरमायादाराना निज़ाम को आज़माया। कभी हमने भुट्टो के दौर में नेशनलाइजेशन का तजर्बा किया। कभी हमने ज़ियाउल हक के दौर में इस्लामाइजेशन को देखा। तो कभी हमने महदूद माशी निज़ाम को अपनाया। मुशर्रफ के दौर में हमने फ्री मार्केट इकॉनमी को भी देखा। पिछले दौर में हमने रियासत मदीना की तर्ज की एक खुशहाल रियासत का तस्वर भी देखा। तो बुनियादी तौर पे पाकिस्तानी मईशत का या पाकिस्तानी पॉलिटिकल इकोनॉमी का एक बुनियादी एस्पेक्ट जो आज तक हम मुतय्यन ही नहीं कर सके, वो इसकी डायरेक्शन है कि हमने पाकिस्तान को किस डायरेक्शन के ऊपर लेकर चलना है। हमने पाकिस्तान की मईशत के जो मेन पिलर्स हैं, उनको किस डायरेक्शन के ऊपर इस्तेमाल करना है। तो ये हमारा पहला बुनियादी एस्पेक्ट हो जाता है, जो हमने अपनी पाकिस्तान की पॉलिटिकल इकोनॉमी के अंदर अभी तक हम दुरुस्त नहीं कर पाए। इसी तरह नाज़रीन, पाकिस्तान की पॉलिटिकल इकोनॉमी का दूसरा बुनियादी अंसर एक्सटर्नल फाइनेंसिंग है, यानी बैरूनी इमदाद और कर्जों के ऊपर डिपेंड करना। हमारी इकोनॉमी में अगर आप अमेरिका, चाइना, सऊदी अरब, दुबई, IMF, वर्ल्ड बैंक, इन ममालिक और इन अदारों की तरफ से दिए जाने वाले कर्जे और इमदाद को अगर निकाल कर देखा जाए तो ऐसा महसूस होता है कि हमारी इकोनॉमी के अंदर कर्जों के सिवा कुछ है ही नहीं। अभी तक पाकिस्तान दुनिया में IMF के पास सबसे ज्यादा मर्तबा यानी 23 मर्तबा जाने वाला मुल्क बन चुका है। याद रहे कि IMF के पास कोई मुल्क उस वक्त जाता है जब वो एक इमरजेंसी की सूरत हाल में होता है। और हमारे यहाँ तकरीबन हर हुकूमत ने 1950 में जब हमने IMF को ज्वाइन किया, तब से लेकर अब तक तकरीबन हर हुकूमत ने IMF का प्रोग्राम साइन किया है। तो लिहाजा ये कहा जा सकता है कि पाकिस्तान कभी भी वेंटिलेटर या इमरजेंसी की सूरत हाल से बाहर आया ही नहीं। नाज़रीन, इस एक्सटर्नल फाइनेंसिंग और बैरूनी कर्जों का जो इंतहाई बुनियादी एक नुकसान होता है, वो आपका खुद मुख्तारी और पॉलिसी ऑटोनॉमी को खो देना है। पॉलिसी ऑटोनॉमी का मतलब ये है कि अपनी पॉलिसी को अपनी मर्जी से बनाने की आज़ादी। अब इसमें पाकिस्तान को कितनी पॉलिसी ऑटोनॉमी हासिल है, इस पर फिर कभी बात करेंगे। फिलहाल हम बात करते हैं पाकिस्तानी पॉलिटिकल इकोनॉमी के तीसरे अंसर के ऊपर। तो नाज़रीन, पाकिस्तानी पॉलिटिकल इकोनॉमी का तीसरा बुनियादी अंसर इनफॉर्मल सेक्टर है। इनफॉर्मल सेक्टर का से मुराद ये है कि वो सेक्टर जो हुकूमत की मॉनिटरिंग के बगैर चल रहा होता है, यानी कि हुकूमत के अदाद शुमार में इसका कोई जिक्र नहीं होता। तो नाज़रीन, एशियन डेवलपमेंट बैंक के एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 90% वो कारोबार जिसमें जो काम करने वाले मुलाजमीन हैं उनकी तादाद 50 या इससे कम है, वो पाकिस्तान में इनफॉर्मल है। पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक तकरीबन 75% 75% लोग इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर काम करते हैं। इनफॉर्मल सेक्टर का मतलब ये है कि इसके अंदर जो एक स्टैंडर्ड ऑफ सर्विसेज या एक स्टैंडर्ड जो होता है किसी को सैलरी देने का, या जो मुख्तलिफ फैसिलिटीज़ होती हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से या मल्टीनेशनल कंपनीज की तरफ से या किसी भी एक अच्छे कारोबारी अदारे की तरफ से फ्राहम की जाती हैं, वो एम्प्लॉयज़ को फ्राहम नहीं की जाती। तो इसी तरह से इसमें टैक्स को अवॉइड करना और दीगर अदाद शुमार को जो कि गवर्नमेंट के लिए इंतहाई अहमियत के अमल होते हैं, उनसे बचा जाता है। इस तरह नाज़रीन, पाकिस्तान की पॉलिटिकल इकोनॉमी का चौथा बुनियादी अंसर अदारों का कमज़ोर होना है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ अदारे, चाहे वो अकाउंटेबिलिटी के अदारे हैं या वो कहने के इंसाफ फ्राहम करने वाले अदारे हैं या बिजनेस रेगुलेशन के अंदर काम करने वाले अदारे हैं, हकीकत ये है कि वो अभी तक मुख्तलिफ वजूहात की बना पर या तो वो पोलिटिसाइज्ड हैं या उनके अंदर ऊपर के लेवल पे जो करप्ट प्रैक्टिसेस हैं वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं कि वो एक कह लें कि स्टेबल और ट्रांसपेरेंट फ्रेमवर्क के अंदर काम नहीं करते। और अदालतों का मजबूत ना होने की वजह से लोगों के अंदर बदअमनी फैलती है। लोग कह लें कि मायूस होते हैं। जो महकूम तबका होता है, जो निचले दर्जे का तबका होता है, उसको हकूक नहीं मिल पाते। लिहाजा मुख्तलिफ वजूहात होती हैं जिसकी वजह से अगर अदारे मजबूत नहीं होंगे
تو لوگوں کے اندر جو ایک میرٹ کی فضا ہوتی ہے وہ قائم نہیں ہو پاتی، جس کی وجہ سے ناظرین جو کسی بھی معیشت کے نچلے اور درمیانی درجے کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اس معیشت کے اندر اپنا کہہ لیں کہ گرم جوشی کے ساتھ اپنا حصہ نہیں ڈال پاتے۔ اسی طرح سے ناظرین پاکستانی پولیٹیکل اکانومی کا پانچواں بنیادی عنصر ٹرانسپیرنٹ اینڈ اسٹیبل ریگولیٹری فریم ورک کا نہ ہونا ہے۔ اس کی وجہ سے کسی بھی معیشت کے تین طرح کے لوگ جو کسی بھی معیشت کے اندر ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں وہ سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، جس میں انویسٹرز ہوتے ہیں، بزنسز کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، انٹرپرینیورز ہوتے ہیں، بزنس مین ہوتے ہیں۔ لہٰذا یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو اگر ٹرانسپیرنٹ اینڈ اسٹیبل ریگولیٹری فریم ورک فراہم نہ کیا جائے تو یہ حوصلہ شکنی کی باعث کسی اور جگہ موو ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین پاکستان کی پولیٹیکل اکانومی کا چھٹا انتہائی بنیادی اسپیکٹ جو ہے وہ سیکیورٹی ہے۔ پاکستان ایک ایسے ریجن کے اندر واقع ہے جو اپنی جیوگرافیکل لوکیشن، گلوبل پولیٹیکل ڈائنامکس اور انٹرنیشنل جو پاورز ہیں ان کی اس ریجن کے اندر دلچسپی کے باعث پاکستان کا جو زیادہ تر فوکس رہا ہے وہ سیکیورٹی کے اوپر ہے، اور ہماری زیادہ تر توجہ سیکیورٹی کے اوپر مرکوز ہونے کی بنا پر ہم سیکیورٹی میں تو بہت حد تک ہم نے امپروو کیا ہے۔ ہم ایک دنیا کے اندر اپنی ایک پوزیشن بنا چکے ہیں اور سیکیورٹی کے حوالے سے ہمیں جانا بھی جاتا ہے، مگر اس کا جو دوسرا ہمارا اسپیکٹ ہے جو کہ اکانومی کا اسپیکٹ ہے اس میں ہم نے کبھی بھی اس طرح سے توجہ نہیں دی جو دی جانی چاہیے تھی، اور یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ آج ہم معیشت اور اکنامکلی اتنے ویک ہو چکے ہیں کہ دنیا بھی ہمیں ایک فیلڈ اسٹیٹ کے طور پہ دیکھ رہی ہے، اور ہمارے خود جو اپنے لوگ ہیں وہ اس وقت انتہائی مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں۔ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں ہم مزید ڈیٹیل سے پاکستان کی اکنامک اسپیکٹ کو بیان کریں گے کہ وہ کون سی بنیادی وجوہات جو بنیادی طور پہ ان اسباب کا باعث بنے جو پاکستان کی اکانومی کو آج اس سطح تک لے کر آئیں۔ تو ناظرین یہ جو ہم نے 6 بنیادی، ویسے تو بہت سی وجوہات ہیں لیکن جو 6 بنیادی وجوہات ہم نے آج ایکسپلین کی ہیں یہ بیسیکلی ان وجوہات کی بنا پر ہمارے ملک کا جو پولیٹیکل اکنامک سسٹم ہے وہ انتہائی کمزور ہے، جس کی وجہ سے ہم انسسٹینیبل اکنامک پالیسیز، انسسٹینیبل سبسڈیز کے ساتھ ساتھ انتہائی بڑے پیمانے پہ قرضے اور ان پروڈکٹیو پبلک انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ میکرو اکنامک امبیلنسز ہماری معیشت میں کریٹ ہوتے ہیں، جو ایسا کسی بھی معیشت کو فائنینشیل یا اکنامک کرائسس کی طرف دھکیلتے ہیں، اور جب ایک ملک فائنینشیل اور اکنامک کرائسس کی طرف موو ہو جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں اس معاشرے کے اندر ایک ایسی بدامنی اور بے چینی کی فضا قائم ہوتی ہے جو اس پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لیتی ہے، اور اس بدامنی اور بے چینی کی وجہ سے اس معاشرے کے اندر اتنی مایوسی پیدا ہو جاتی ہے کہ مختلف طرح کے خیالات لوگوں کے اندر پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں جو کہ کسی بھی ریاست کے لیے بہت ہی منفی اثرات کے حامل ہوتے ہیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔